ओपेक की जो मीटिंग थी जिसके बाद कहा जा रहा था कि किसी आउटपुट फ्री स्ट्रेटजी पर इत्तेफाक राय सीख किया जाएगा, वो हमने देखा कि पिछले हफ्ते तय पाई और ऑयल सप्लाई ग्लट प्रिडिक्टिबली अब बताया जा रहा है कि 2017 तक भी इसी तरह से जारी रहेगा। लिहाजा ऑयल सप्लाई ग्लट को देखते हुए ऑयल प्राइजेस का जो डिप्रेसिंग या डाउन स्लाइडिंग ट्रेंड है वो भी प्रिडिक्टिबली 2017 तक कंटिन्यू करता हुआ जारी रह सकता है और कंटिन्यू कर सकता है, इसी तरह की एक्सपेक्टेशन रखी जा रही है। अब आउटपुट की जो फ्री स्ट्रेटजी है ऑयल के लिहाज से ओपेक की, अब अगली मीटिंग इस हफ्ते बल्कि अगले हफ्ते जो है वो एक्सपेक्टेड होगी अल्जीरिया में, ये भी एक डिसाइसिव रोल अदा करेगी और देखा यह जाएगा कि आया मार्केट शेयर को तरजीह ना देते हुए इस वक्त ऑयल प्राइसेस को अगर तरजीह दी जाए तो ओपेक जो मेंबर्स हैं या ममालिक हैं वो किस तरह का स्टैंड सब तय करेंगे, क्योंकि फिलहाल तो उनकी मीटिंग्स का कोई डिसीजन इस तरह का नहीं निकल पाया है जो कि ऑयल प्राइसेस के लिहाज से मददगार साबित हो और उनको ऊपर की तरफ दोबारा मुंतकिल कर पाए। इसके फेट के हवाले से क्या होगा ये तो इस वक्त कहना मुश्किल है, कबल वक्त है, लेकिन फिलहाल डिप्रेस्ड ऑयल प्राइसेस का जो ट्रेंड है और जो इसका एक ग्लूमी आउटलुक है इन टर्म्स ऑफ द डिप्रेस्ड ऑयल प्राइसेस कहा जा सकता है कि वो अब कंटिन्यू होता हुआ नजर आता है। लिहाजा पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान जैसी मईशत के लिए ये बेनिफिशियल है और मजीद इस बेनिफिट को हम लोग कैरी ऑन होता हुआ देख सकते हैं प्रिडिक्टिबली। फिलहाल लिबिया का भी जो ऑयल प्रोडक्शन के लिहाज से आउटपुट है और जो उनकी स्ट्रेटजी है, जो उनका डिसीजन है, वो भी इसमें एक डिसाइसिव किरदार अदा करेगा। लेकिन क्या इस वक्त ऑयल प्राइसेस की कमी को सबसे बड़ा मिलियन डॉलर क्वेश्चन यही आ जाता है कि हम लोगों ने अपनी मईशत के लिहाज से फुली कैश किया है या नहीं किया है, हमारे ट्रेड डेफिसिट्स को नैरो डाउन करने के लिए, क्योंकि इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स के बैलेंस को बल्कि इम्बैलेंस को करेक्ट करने के लिए ये हमारे पास बेहतरीन मौका था, नेचुरल कुशन था, तो लिहाजा इस नेचुरल कुशन को हमने अपने लोकल एडवांटेज के लिए कितना इस्तेमाल किया या कितना नहीं किया, इसके हवाले से बात करेंगे। इस मिलियन डॉलर क्वेश्चन का जवाब तलाश करने की आज पूरे डिस्कशन में कोशिश रहेगी। एक्सपोर्ट्स में हमने देखा कि मुसलसल तौर पर इस दफा फिर एक बार फिर जो कमी है वो नजर आई है और 3 साल अरसे में अगर क्यूमुलेटिवली इस कमी का जायजा लिया जाए तो मुल्की बरामदात में 15.4% की परसेंटेज वाइज कमी हो चुकी है। इसकी वजह मिनिस्टर जो हैं कॉमर्स के वो बता रहे हैं कि मुख्तलिफ एक्सोजनस और एंडोजनस फैक्टर्स हैं, उनमें से एक फैक्टर ये भी बताया गया है कि जितने एक्सपोर्ट रिलेटेड या एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर्स हैं उनमें इन्वेस्टमेंट की भी कमी महसूस की जाती है और इसके अलावा जो कमोडिटी प्राइजेस हैं क्योंकि वो भी डाउनस्लाइड कर रही हैं, तो लिहाजा एक्सपोर्ट्स में भी इसका हमें उस तरह से पोटेंशियल नहीं मिल पा रहा है और एक्सपोर्ट्स की जो वैल्यू है कम होती हुई पाकिस्तान के लिहाज से नजर आती है। एक दूसरा सेट ऑफ थॉट्स ये भी है कि अगर हम लोग अपनी करेंसी को डिप्रिशिएट करें तो हम लोग ज्यादा कंपेटिटिव हो जाएंगे अपने रीजनल दीगर जो हमारे कंपेटिटर्स हैं ममालिक हैं उनके एतबार से, लेकिन हमारी बाइंग पावर को भी ये एक अच्छी बात नहीं है अगर हम अपनी करेंसी को डिप्रिशिएट करते हैं, हमारी बाइंग पावर के लिए ये बेनिफिशियल नहीं है। लिहाजा इस वक्त म्याना रवि का रास्ता क्या होगा, इन तमाम मामलात पर, इन तमाम उमूर पर आज नजर डालेंगे और इनके हवाले से तबसरा और तजिया शामिल करेंगे मेरे पैनलिस्ट के साथ, मेरे मौजूद पैनलिस्ट जो आज पैनल में तशरीफ फरमा है, मजीद किसी भी डिले के बगैर उनका तारुफ कराते हैं फिर बाकायदा इस बड़े इंटरेस्टिंग डिस्कशन का आगाज करते हैं। डॉक्टर मिर्जा अख्तियार बेग इज अमंगस्ट अस, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं आप, चेयरमैन हैं आप बेग ग्रुप के, इंडस्ट्रियलाइजेशन और पूरे टेक्सटाइल सेक्टर के हवाले से किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मिस्टर मुनव्वर मिर्जा इज ऑल्सो अमंगस्ट अस, सीनियर तजियाकार हैं आप, लिहाजा इस पूरी बात पर आपका इकोनॉमिक परस्पेक्टिव और जनरल तजिया शामिल करेंगे। मिस्टर मलिक खुदाबख्श भी हमारे साथ पैनल में तशरीफ फरमाए हैं, चेयरमैन हैं आप ऑल पाकिस्तान सीएनजी ओनर्स एसोसिएशन के और चेयरमैन भी हैं स्टैंडिंग कमिटी ऑन फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स इन एफपीसीसीआई, लिहाजा दोनों एतवार से आपसे गुफ्तगू करने की कोशिश होगी। फोन लाइन पर ऑल द वे फ्रॉम जिनीवा हमें ज्वाइन करेंगे मिस्टर अहमद मुख्तार, इकोनॉमिस्ट हैं आप एफएओ यूनाइटेड नेशंस के और फॉर्मर कमर्शियल काउंसिलर ऑफ पाकिस्तान इन जिनीवा। बहुत शुक्रिया तमाम पैनलिस्ट का, तमाम जेंटलमैन का जो कि हमारे साथ स्टूडियोज में भी मौजूद हैं और शॉर्टली ओवर कॉल भी हमें मिस्टर अहमद मुख्तार ज्वाइन करने वाले हैं, तो उनका भी बिफोर हैंड शुक्रिया अदा करेंगे उनकी शिरकत के लिए। बाकायदा आगाज डॉक्टर बेग आपसे करती हूँ डिस्कशन का, बताइएगा अगर इस क्वेश्चन की बात करें पहले तो आपका प्रिडिक्शन या आपका फोरकास्ट जान लेते हैं, क्या ऑयल प्राइसेस में आप इत्तेफाक रखते हैं कि 2017 तक की डिप्रेसिंग आउटलुक जारी रहेगा और अगर जारी रहता है तो हमारी तरफ से क्या हिकमत अमली होनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहली बात तो यह है कि जो पंडित हैं इकॉनमी के और ऑयल के उन सब का मोर लेस एक ही ओपिनियन है कि आने वाले वक्त में ऑयल की प्राइसेस जो हैं वो उस पर प्रेशर रहेगा और ऑयल की सप्लाई ज़्यादा होगी डिमांड के मुकाबले में और ऑयल का जो गिल्ट है जो जमा होता जा रहा है उसमें इजाफा हो सकता है, क्योंकि चाइना की ऑयल की कंजम्पशन जो चाइना अमेरिका के बाद सबसे बड़ा बायर था वो ड्रास्टिकली कम हुई है। एक तो उसका इकोनॉमिक स्लो डाउन रीज़न है, दूसरे अल्टरनेटिव फ्यूल दुनिया में बहुत तेज़ी से दूसरे आगे आए हैं जिसमें एक एलएनजी पाकिस्तान ने, हमने खुद फर्नेस ऑयल पे हमारा जो रिलायंस है कम हुआ है
اور ایل این جی اور دوسرے متبادل فیول جو ہمیں سستے پڑ رہے ہیں ہم ان کی طرف گئے ہیں. تو آپ کے سوال کا جواب یس, آئل کی پرائزز پہ پریشر رہے گا, آئل کا گلٹ بھی رہے گا, سپلائی زیادہ ہے اور رہے گی ڈیمانڈ کے مقابلے میں. اور اس کی ریزن یہی ہے کہ ایک تو آلٹرنیٹیو فیولس مارکیٹ میں جو آئے ہیں وہ سستے, کلین اور بہتر ہیں, ایل این جی وغیرہ, شیل گیس وغیرہ. اور دوسرے جو ہیں اکنامک سلو ڈاؤن بھی ہے چائنا وغیرہ کا, جہاں پہ اس کی ڈیمانڈ میں کنسیڈربلی کمی ہوئی ہے. اب سوال آپ کا بڑا اچھا سوال تھا کہ کیا پاکستان نے آئل کی قیمتوں کو انکیش کرا اور ایک عام آدمی تک اس کے ٹیکر ڈاؤن افیکٹ ملے اس کو یا نہیں ملے. دیکھیں ہم نے انکیش تو اس لحاظ سے تو بالکل کرا کہ ہمارے آئل بل میں اگر 11-12-14 بلین ڈالر کے آئل امپورٹ ہوتی تھی تو وہ 10 اور 11 بلین ڈالر پہ آ گئی ہے اور 4 بلین کے قریب آپ کی آئل کی امپورٹ بل کم ہو گیا. لیکن اس کا ٹیکل ڈاؤن افیکٹ جو ایک عام کنزیومر کو فائدہ پہنچتا ہے وہ نہیں پہنچ سکا. اس کی دو وجوہات تھیں, حکومت نے کسی حد تک تو قیمتیں کم کی ہیں جو پہلی کے پہلے اناؤنس ہوتی ہیں, لیکن ہمارا امپورٹ جو ہے, ہمارے جو ریونیو جو ہے امپورٹ سے آ رہے ہیں اور ریونیو میں مین کمپوننٹ جو ہے وہ فرنس آئل کا ہے, اور فرنس آئل کی قیمت کم ہونے سے حکومت کے ریونیو بھی کم ہوئے تھے. تو حکومت نے ریونیو کو اسی لیول پہ رکھنے کے لیے سیل ٹیکس کی اپنی شرح بڑھائی ہے, اور جس کی وجہ سے آئل کی قیمتیں اور آئل کی مصنوعات کی قیمتیں جو ہیں وہ اتنی کم نہیں ہوئیں جتنا ہونا چاہیے تھا. حکومت کو ریونیو میں کمی نہیں ہونی تھی, انہوں نے 17% کو 22% اگر کر دیا تو جو پرائز کم ہوئی تھی وہ انہوں نے سیل ٹیکس کی مد میں اضافی وصول کر لیا تاکہ ان کے ریونیو کا شارٹ فال نہ ہو. ٹھیک, رائٹ. لیکن وہ تو آپ نے اچھی بات کی کہ آپ نے بتایا کہ عوام کو کتنا پاس آن کیا ہے یہ ایڈوانٹیج, لیکن امپورٹ اور ایکسپورٹ کے اعتبار سے کیا ہم نے اپنے امپورٹس کو کرٹیل کرنے میں, فرنس آئل پہ اپنی ڈیپینڈنسی دور کرنے میں اس چیز کا استعمال کیا؟ دیکھیں ہماری فرنس آئل کی جو امپورٹ ہے وہ 4 بلین کے قریب کم ہوئی ہے. 4 بلین ڈالر بہت بڑا اماؤنٹ ہوتا ہے سالانہ. اور ایل این جی کو ہم نے امپورٹ کرا ہے قطر سے, جو ہماری ڈیل ہے اس کے ایک ٹرمینل ہمارا آپریٹو ہے, دوسرا ٹرمینل شروع ہونے جانے جا رہا ہے. پنجاب میں آج ہماری کوئی انڈسٹری جو ہے لوڈ شیڈنگ اور سندھ میں نہیں کر رہی, اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ کچھ تو ایل این جی ڈائریکٹ یوز کر رہے ہیں اور دوسرے پھر بجلی وغیرہ جو لے رہے ہیں. تو اس طرح سے انرجی کا جو شارٹ فال تھا انڈسٹری کو وہ بھی کافی حد تک ٹیکل کر لیا گیا ہے, کنٹین کر لیا گیا ہے. اور پنجاب میں اور سندھ میں ہمیں وہ لوڈ شیڈنگ نہیں مل رہی جو پہلے کبھی ایک انڈسٹری کی ہمیں ملتی تھی, ہمارے پہیے جو ہیں دو دو تین دن ہفتے میں بند رہتے تھے. ٹھیک ہے, رائٹ. امپورٹس کے اعتبار سے بہت اچھا کمپریہنسو ویو مل گیا, ایکسپورٹس پہ بھی آئیں گے. منور صاحب, اس سے پہلے یہ بتائیے گا, اوپیک ممالک کسی بھی آؤٹ پٹ فری اسٹریٹجی پہ اپنے آئل پروڈکشن کے اعتبار سے کبھی بھی متفق نہیں ہو پاتے, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ملتے رہتے ہیں, ریگولرلی میٹنگز ہوتی رہتی ہیں اور پریشان بھی نظر آتے ہیں. یہ آئل مارکیٹ میں جو ایک کمپٹیشن چل رہا ہے, بتائیے گا کس طرف جاتا ہوا نظر آتا ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ کبھی یہ لوگ آئل اپنے شیئرز کو ترجیح نہ رکھتے آئل پرائزز کو ترجیح رکھ کر کوئی فری اسٹریٹجی پر متفق ہو پائیں گے؟ دیکھیے, اصل میں اس میں یہ جو آئل کی پرائسز کا معاملہ ہے یہ بڑا ریلیٹڈ ہے پولیٹیکل, اس سے بھی انٹرنیشنل پالیٹکس سے بہت ریلیٹڈ ہے. اور جب کوئی چاہتا ہے کہ کسی دوسرے کو نقصان پہنچائے, اگر اکنامکلی نقصان پہنچائے, اور اکنامکلی نقصان پہنچانے کا مطلب جو ہوتا ہے بڑا ہی شدید ہوتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ رشیا کو امریکہ نے 1980s کے اندر جہاں ایک طرف وہ کیا تھا, ایک دم جو پرائسز کو ڈاؤن کر کے, کیونکہ رشیا کی اکانومی جو ہے انٹائرلی ڈیپینڈنٹ ہے آئل اینڈ گیس پہ. تو اسی طرح اس مرتبہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جو پرائسز ہیں سعودی عربیہ نے اور ان کے ساتھ یہ جو گلف کی جو کنٹریز ہیں انہوں نے بڑی ریجڈلی اسٹینڈ لیا ہوا ہے کہ وہ کسی صورت کے اندر نہ تو آؤٹ پٹ کو کم ہونے دیں گے اور نہ ہی وہ, لیکن پرائسز کے اوپر ان کا کنٹرول دیں گے. جیسے جیسے وہ آئل بڑھاتے چلے جاتے ہیں, دیکھیں نا تقریباً دنیا کے اندر 9 کروڑ بیرل پر سالانہ کے قریب جو ہے وہ یعنی استعمال ہو رہا ہے, تو وہ اس کو کم نہیں ہونے دیتے. جبکہ جیسے ابھی اختیار بیگ صاحب نے بتایا کہ دونوں جو میجر کنزیومرز ہیں, 1 اور 2 لارجسٹ اکانومیز ہیں ورلڈ کی, امریکہ اور چائنا جو ہیں وہ جو ہیں ان کی کنزمپشن کم ہوئی ہے. امریکہ کی تو ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس نے خود شیل آئل اس نے دریافت کر لیا ہے, اور جو اس سال کے شروع سے اس نے بڑا اگریسولی مارکیٹ کے اندر لانا شروع کر دیا ہے, اور اس کا جو آؤٹ پٹ ہے وہ تقریباً اتنا ہی ہے جتنا کہ سعودی عربیہ کا ہے. تقریباً وہ دونوں جو ہیں وہ 9 ملین کو تو وہ کمپٹیشن دینے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ان کا جو انٹرسٹ ہے
ہے مڈل ایسٹ کے اندر امریکہ کا وہ شفٹ ہو گیا ہے پیوٹ کے لے جا کر انہوں نے پیسیفک ایشیا کی طرف شفٹ کر دیا اور اب وہ اتنا انٹرسٹ نہیں لے رہے مڈل ایسٹ کے اندر تو وہ جو آپ کی بات ہے دوسری ایک اور بات بھی ہے کہ یہ جو پرائسز آپ نے کہا نا کہ یہ کبھی متفق نہیں ہوتے تو اس میں اتنے ڈائیورسیفائڈ قسم کے لوگ ہیں آپ دیکھیں ایک طرف وینزویلا ہے لیٹن امریکن کمپنی کنٹریز کے اندر آتا ہے دوسری طرف مڈل ایسٹ کے اندر سعودی عربیہ آتا ہے اور اچھا پھر ان کے گروپنگز بھی الگ الگ ہیں تیسری طرف یہ رشیا ہے اور رشیا نے آپ کو یاد ہوگا کہ یوکرین کے معاملے کے اندر کافی اگریسو پوسچر اختیار کیا تھا اور اس نے کافی امریکہ کو ٹف ٹائم دیا مڈل ایسٹ کے اندر بھی سیریا کے معاملے کے اندر بھی دو تین دفعہ اس نے امریکہ کو مجبور کیا تو اب امریکہ نے ایک تو سینکشنز اس کے اوپر لگائے ہوئے ہیں اور دوسری طرف اس نے سعودی عربیہ کو گلف کنٹریز کو اس نے اس بات کو پر لگایا ہوا ہے کہ وہ کسی اب دیکھیں کہاں وہ جو اس کی اکانومی تھی یہ وینزویلا اور ان کی یہ کہاں شوٹ اپ کر رہے تھے ان کو کہا جاتا تھا ایمرجنگ مارکیٹ میں آ گئے برکس اس میں شمار ہونے لگے تھے یہ سب لوگ جو تھے اور اب آپ نے دیکھا کہ یہ کس طرح گرے اب تو مائنس اس بات پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید رشیا کی جو اکانومی ہے وہ مائنس میں چلی جائے گی اور جا رہی ہے اور ان کے لیے اپنے وہ انہوں نے 120 بیرل پر کے اوپر اپنا فکس کیا تھا اپنے بجٹ کو اور یہ آ کر گرا تو آپ کو یاد ہے 30 تک گرا اور بڑی مشکل سے اب جا کر سٹیبلائز ہو رہا ہے تو یو سی تو دیز آر آل دا ریزنز کہ دے کانٹ کم آن ون پیج رائٹ ایک دوبارہ سے ابھی اپ ٹک فی الحال تو نظر آ رہا ہے چلے آپ نے انٹرنیشنلی تو بڑا اچھا پرسپیکٹو آپ کا ملا ہے مزید اس پہ بات کریں گے لوکل اس کو اپنے اپلیکیبل رکھیں گے کہ ہمارے ڈائنامکس پہ کتنا اپلیکیبل ہے ملک صاحب پہلے جب آپ سے بات ہوئی تھی آپ ہمیشہ کافی آپٹیمسٹک رہے ہیں پاکستان کے انرجی سیکٹر کو لے کر اب ہم دیکھ رہے ہیں سیکٹر میں دوبارہ ریسیویبلس میں بھی اضافہ ہو گیا ہے یہ تمام چیزیں اپنی جگہ پر انٹیکٹ ہیں سرکولر ڈیٹ ایک ہم نے پہلے اس کو کلیئر کیا تھا اب دوبارہ سے وہ بھی ایکیومولیٹ ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے ان سب ایڈوانٹیجز کو ہم لوگوں نے کیوں اپنے ان تمام پرابلمز کو حل کرنے کے لیے استعمال نہیں کیا ہے اب تک پہلے اگر مجھے آپ اجازت دیں تو جو اوپیک کی میٹنگ ہوئی ہے جی 2 جون 2016 کو اس میں جو انہوں نے ریویو کیا اور ان کے جو ڈیسیجن آئے وہ میں آپ کو بتا دوں تو مرزا صاحب کو بھی اور ہمارے دوست ان کو بھی پتہ لگے گا کہ وہ کیا ہے اور اس کے بعد میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں پہلی بات یہ ہے کہ 2 جون کو ایک میٹنگ ہوئی ہے جس میں انہوں نے وہ تھی ریویو آئل مارکیٹنگ آؤٹ لک 2016 یہ اس کا نام تھا اس میں انہوں نے ریویو کیا ہے تو ان کو پتہ لگا ہے کہ نان اوپیک جو سپلائی ڈکلائن آیا ہے وہ آیا ہے 7,40,000 بیرل پر ڈے یہ ڈکلائن آیا ہے پھر انہوں نے اس کو نمبر 2 پوائنٹ پہ انہوں نے ریویو کیا ہے کہ 2015 میں دسمبر 2015 میں کروڈ آئل کا رائزن کتنا آیا ہے تو رائزن کے طرف جب انہوں نے کلکولیٹ کیا تو 80% رائزن آیا ہے دیکھیں کلکولیشن بزنس کی اسی طرح سے ہوتی ہے کہ ڈیکلائن کیا تھا پھر رائز کیا ہوا اور اب کہاں کھڑے ہیں اور ڈیسیجن کیا لینے ہیں ہم نے انہوں نے پھر یہ چیک کیا کہ اوپیک جو کنٹریز ہیں ان کو جو ان کی ان کنٹریز کو ایکسٹینڈیبل مارکیٹ ملنی چاہیے اور ان کی جو اکنامک ہے وہ ریزنیبل ہونی چاہیے ان کی جو ریٹرن ہے وہ ریزنیبل ہونی چاہیے اس کے ساتھ انہوں نے ایک اور ڈیسیجن لیا ہے کہ جو نان پروڈیوسر کمپنیوں اور کنزیومر ہیں ان کو بھی ایک اکنامکلی اور وائبل جو ملنا چاہیے تاکہ ون اینڈ ون سچویشن دونوں کے لیے کس کے لیے جو پروڈیوسر ہیں اور جو کنزیومر ہیں تو انہوں نے اس کو ایک ڈیسیجن لیا ہے اس بات کے اوپر اور ایگری ہوئی ہیں اس کے اوپر پھر انہوں نے کہا کہ جی اگلی میٹنگ جو ہے ایک جو ونزیلا میں انہوں نے ذکر کیا 26 سے 28 ستمبر کو میٹنگ ہو رہی ہے اس میں ایجنڈے پہ کیا کیا چیزیں ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں پھر 30 نومبر کو کیونکہ ہماری یہ روٹی روزی ہے تو ہم اس میں ہر وقت ان ٹچ رہتے ہیں تو 30 نومبر کو جو میٹنگ ہو رہی ہے اس میں فائنل ڈیسیجن ہوں گے فیصلہ یہ ہوا ہے اس وقت کہ اس کو سسٹین کیا جائے مارکیٹ سسٹین کیا جائے اور جو پروفیبلٹی ہے جو پروڈیوسر کنٹریز ہیں اور جو کنزیومر کنٹریز ہیں دونوں کا ون ون سچویشن اور دونوں کا پروفٹ اکنامک جو ملے وہ ریزنیبل ملے اور مارکیٹ جو ہے سٹیبل رہے اور سٹاک پوزیشن جو ہے نہ وہ لیس میں جائے نہ وہ پلس میں جائے سٹیبل رہے واقعی سر مطلب اوپیک ممالک اور یہ آئل پروڈیوسرز اتنا کنسرن ہیں کنزیومر کنٹریز کے بارے میں سنیں میں بتا رہا ہوں ہوا کیوں ہے یہ دیکھیں سچویشن سامنے آ گئی ہے پہلے پلے ہوتا رہا ہے
میں نے آپ کے ایک پروگرام میں کہا تھا کسی لوگ یہ ایک سوال آیا تھا کہ جی آپ جو پاس آن نہیں ہو رہا بڑا خوش ہو رہے ہیں لوگ کہ جی اتنا سستا ہو گیا تو میں نے کہا کہ یہ کولیپس کی طرف ہم جا رہے ہیں آپ دیکھیں سعودی عربیہ کا اس وقت کیا حال ہے کیوں ہوا ہے اس لیے ہوا ہے کہ ان کی جو آئل پرائسز تھیں وہ مارکیٹ ویلیو سے نیچے چلی گئیں اور انہیں نقصان پہ بیچنا پڑا کیوں بیچنا پڑا جیسے انہوں نے کہا کہ پولیٹیکل کچھ ریزن ہوتے ہیں وہ پولیٹیکل ریزن تھے ایران اور ان کا چکلش میں تھا آپ خوشی کی بات جو میں آپ کو خوشخبری دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایران نے ایگری کر لیا ہے جو یہ میٹنگ کی ڈیسیجن آیا ہے میں آپ کو اس کو ویب سائٹ پہ بھی پڑھ لیجئے گا آپ کو مل جائے گا میری اس بات کو کنفرم کیجئے گا کہ ایران نے کہا ہے پریزیڈنٹ نے یہ بات کہی ہے کہ جو سٹیبل پالیسی آپ کی آ رہے ہم اس ڈیسیجن کو ایگری کرتے ہیں ٹھیک ہے اور دوسری بات اس نے کی ہے کہ جو آپ نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ پروڈیوسر کو اور کنزیومر کو دونوں کو کی جو اکنامک ہے وہ سٹیبل ملے اور بینیفیشلی ہو اس کو بھی ایران نے ایگری کیا ہے اور تیسری بات انہوں نے یہ کہی ہے کہ جی اگر آپ ان ساری چیزوں کو سٹیبلٹی کی طرف جائیں گے تو ایران فلی کوآپریٹ کرے گا یہ پریزیڈنٹ نے اوپن سپیچ میں کہا ہے وہ آپ پڑھ سکتی ہیں میں آپ کو دے جاؤں گا یہ تو بات یہ ہے کہ اس وقت جو سب نے یہ محسوس کر لیا ہے کہ یہ اس کو کم پرائز پہ بیچ کے تو آپ ہم نقصان کر رہے ہیں اور دنیا کولیپس کی طرف جا رہی ہے آپ دیکھیں سعودی عربیہ کا حال دیکھ رہے ہیں کہ تمام پروجیکٹ ان کے بند ہونے شروع ہو گئے ہیں لوگ آپ روز پاکستانیوں کو سنتے ہیں کہ 10-10,000 ایک کمپنی جو ہے بینک کرپٹ ہو گئی ہے کیوں ہوا ہے یہ پرائز کی یہ خوش ہونے کی بات نہیں تھی یہ سمجھنے کی بات تھی اب لوگوں نے سمجھ لیا ہے کس نے سمجھ لیا ہے وہ پیک کنٹری جو پروڈیوس کر رہے ہیں اور جو نان اوپیک کمپنی جو پروڈیوسر ہے انہوں نے بھی سمجھ لیا تو دونوں کی جو اگلی میٹنگ ہو رہی ہے جو 26 کو 28 کو ہو رہی ہے یہ بڑی فروٹفل میٹنگ ہوگی آپ دیکھیں گے اور اس میں فری سٹریٹیجی پہ کوئی اتفاق رائے ہو جائے گا آپ یہ بھول جائیں کہ یہ اور نیچے جائیں گی یہ اوپر جائیں گی یہ انہوں نے فیصلہ کر لیا دوسری بات آپ نے مجھ ایک سوال کیا ہے کہ یہاں کا بینیفٹ کیا ہوا جو کنزیومر کو پاس نہیں ہوا کنزیومر کو زیادہ پاس ہوا ہے اور میرا خیال آپ ابھی دیکھیں کہ آپ کی کتنے مہینے سے کوئی پرائز نہیں بڑھی جبکہ آپ کے ارد و گرد نہیں سر میرا سوال یہ نہیں تھا کہ کنزیومر کو کتنا پاس آن ہوا ہے میں یہ کہہ رہی تھی ٹریڈ ڈیفیسٹ کو نیرو ڈاؤن کرنے میں اس کو کتنی مدد دی ہے اور دوسری بات یہ کہ ریسیویبل ہمارے سویل ہو گئے اس نے مدد جیسے انہوں نے کہا فرنس آئل کی پرائز کام ہوئی ہے اور اس کی جیسے امپورٹ کم ہوئی ہے لیکن فرنس آئل کی 4 بلین کی امپورٹ کم ہوئی ہے 4 بلین بہت سارے پیسے ہوتے ہیں ڈالر جو سے وہ کہہ رہے ہیں ادھر انہوں نے ایل این جی بھی 400 MMCFD امپورٹ کی ہے ٹھیک ہے تو وہاں پر تقریباً لیکن یہ بات بڑی صحیح ہے یہ کریڈٹ جاتا ہے اس حکومت کو کہ اس ایل این جی کو لانے کے لیے انڈسٹری چل گئی ہے ٹھیک ہے انڈسٹری کا جو تین دن کا جو انڈسٹری کا گیپ آ رہا تھا 4 دن کا آ رہا تھا آپ لوگ ہنگامے سن رہے تھے لوگ مزدوروں کو تنخواہ انڈسٹریلسٹ کو اپنے گھر سے دینی پڑ رہی تھی وہ کور ہو گیا ہے اب میرا خیال ہے یہ کریڈٹ اس حکومت کو جاتا ہے اور ہمیں صاف بات کرنی چاہیے کہ اب کوئی انڈسٹری لوڈ شیڈنگ بھی نہیں ہے کوئی انڈسٹری بجلی کی یا اس کی وجہ سے نہیں ہو رہی ہے بند تو یہ بہت بڑی بات ہے جب ان کو حکومت ملی گی تو اس میں حال کیا تھا اور یہ امپروومنٹ ہے یہ امپروومنٹ اس لیے ہوئی ہے کہ انہوں نے جو پالیسیز بنائی ہیں اس کو امپلیمنٹ بھی کر رہے ہیں اس کو مانیٹر بھی کر رہے ہیں اور آگے جا رہے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو 18 آ رہا ہے پولیٹیکلی جنہوں نے بات کی ہے 18 ون ون سچویشن ہوگی اس گورنمنٹ کے لیے اور جن لوگوں کو شکر ہے وہ کوشش کر رہے ہیں اتارنے کی ان کو یہی فکر ہے کہ یہ آ جائے تو پھر ووٹ انہیں کو ملیں گے کیونکہ پروگرس سامنے لیکن آپ اسی کو پسند کریں گے جو آپ کو بینیفٹ دے ٹھیک ہے اور 25 بلین ڈالر کا جو ہمارا ایک اینول ایکسپورٹ ہوتی تھی وہ کم ہو کے 20 بلین ڈالر پہ ہو گئی ہے 4-5 بلین ڈالر بہت بڑی پرسنٹیج ہے 15% جیسے آپ نے کہا ایکسپورٹس کم ہوئی ہیں یہ بڑا لہم فکریہ ہے کیونکہ ہمارا جو ڈالرز ارننگ تھی اس کا ایک بڑا ریونیو آتا تھا ایکسپورٹس سے ہمارے باقی ریمیٹنسز تھی ہماری اور فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ تھے ایکسپورٹ کم اس لیے ہوئی ہے کہ پوری دنیا میں ایک تو کساد بازاری ہے یہ جتنے باتیں آپ نے سنی اس میں کہیں آپ کو بلش بات نہیں نظر آئی اس سب میں آپ کو ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ نظر آئے جس کو ہم اردو میں کساد بازاری کہتے ہیں انگلش میں آپ ریسیشن کہتے ہیں تو ایک دنیا میں ریسیشن آیا ہوا ہے
उससे भी बाइंग पावर कम हुई है, ये नंबर वन. कॉमोडिटी की प्राइसेस जो हैं वो क्रैश डाउन हुई है. आप मलेशिया से ऑयल, हम जो कुकिंग ऑयल मंगाते हैं, देखिए उसकी प्राइस कहाँ से कहाँ पहुँच गई. तमाम कॉमोडिटीज़ की प्राइसेस जो हैं वो क्रैश डाउन हुई. दूसरी चीज़, तीसरी चीज़, बरतानिया और यूरोपियन यूनियन से जब अलहदा हुआ है तो 10-10% दोनों करेंसी की कमी आ गई है. राइट, उससे हमें जब रियलाइजेशन मिल रहा है तो अब कम मिल रहा है. हमारी करेंसी अल्लाह का शुक्र है कि वो एप्रिशिएट की हुई है, यानी वो डेप्रिशिएट नहीं हो रही है उस तरह से. नहीं हुई भी उस तरह से नहीं हुई है. मुझे इजाजत दीजिएगा, मैं आप ही की तरफ दोबारा आऊंगी, बट अलाउ मी कि मैं इस वक्त मिस्टर अहमद मुख्तार से भी बात करती चलूं. इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर ऑल द वे फ्रॉम जिनीवा मौजूद हैं, इकोनॉमिस्ट हैं आप, एफएओ यूनाइटेड नेशंस और फॉर्मल कमर्शियल काउंसिलर ऑफ पाकिस्तान इन जिनीवा. लिहाजा दोनों पर्सपेक्टिव में आपसे बात करना जरूरी होगा. अस्सलाम वालेकुम मिस्टर अहमद, वेलकम टू द शो एंड थैंक यू फॉर योर टाइम. अहमद साहब, टू स्टार्ट ऑफ विद, अभी आपने बात सुनी होगी, आपने प्रॉब्ली, हम लोग डॉक्टर बेग से जब बात कर रहे थे, उनकी राय ये है कि कमोडिटी प्राइसेस में जो क्रैश आया हुआ है, फिर हमने अपनी करेंसी को उस तरह से डिप्रिशिएट नहीं किया है जैसे हमारे दीगर रीजनल कंपेटिटर्स ने किया है. इन वजूहात को आप, इन दो वजूहात को बिलखसूस आप कितना एट्रीब्यूट करेंगे हमारे एक्सपोर्ट्स में कमी के लिए? राइट जी, जो पहली बात है बेग साहब की, वो तो बिल्कुल ठीक है कि ओवरऑल जो ग्लोबल स्लो डाउन है ट्रेड में वो एक रियलिटी है. सिर्फ कमोडिटीज नहीं, आप इवन प्रोसेस में भी देख लें तो जो ट्रेड एक्सपेंशन पिछले 10-15 सालों से हो रही थी वो कम हो गई है. करेंसी का मेरा नहीं ख्याल कि इतना ज्यादा फर्क है पाकिस्तानी रुपए का, क्योंकि अगर इसको करेक्शन भी की जाए तो अराउंड 10-15% होगी. मेरा ख्याल है कि हमारी जो एक्सपोर्ट्स में कमी आ रही है पाकिस्तान की, ये तो चले एक वजूहत होंगी कि जी मार्केट ओवरऑल ग्लोबल मार्केट प्लेस इतनी अच्छी नहीं है, बट पॉइंट ये कि हमारे पास है क्या एक्सपोर्ट करने के लिए, डू वी हैव अल्टरनेटिव्स. फॉर एग्जांपल अगर यूरोप में स्लो डाउन आता है तो हमारी जो सारी टेक्सटाइल है कहीं इसको हम और भिजवा सकते हैं, या अगर ओवरऑल इनोवेशन होती है मार्केट में, अब लोग आहिस्ता आहिस्ता हाई वैल्यू एडेड चीजों पर जा रहे हैं, हाई टेक चीजों की तरफ जा रहे हैं, सर्विसेज की तरफ जा रहे हैं, हमने कभी उस पर गौर नहीं किया. हमारा सारे का सारा फोकस होता है जी, अच्छा जी टेक्सटाइल में ये मसला आ गया तो अब आप इसको ये सब्सिडी दे दें, फ्लावर रिबेट दे दें. फिर बात आ जाती है एग्रीकल्चर कमोडिटीज पे, अच्छा जी राइस की प्राइस का इंटरनेशनल फर्क आया तो आप उसको शुगर या राइस पे कुछ एक्सपोर्ट की सब्सिडी दे दें, थिंग्स लाइक दैट. ये मेरा ख्याल है अच्छे हल नहीं है. हमें बड़ी देर से एक मंत्र आप सुन रहे होंगे कि जी हमें डाइवर्सिफिकेशन चाहिए एक्सपोर्ट्स की, बोथ इन द मार्केट्स एंड प्रोडक्ट्स, लेकिन हमने आज तक कुछ नहीं किया उस डाइवर्सिफिकेशन के लिए. हमने कभी भी सर्विसेज पे गौर नहीं किया. अगर आप इनपुट आउटपुट रेशियो देख लें टेक्सटाइल की, बेग साहब से माजरत के साथ, क्योंकि ये टेक्सटाइल के बिजनेस है, इनका खैर काफी कंपेटिटिव बिजनेस, आई नो दैट, लेकिन आप जनरली देखें कि टेक्सटाइल में जो सालाना हमारी सब्सिडी जाती है डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट, आप उसकी इनपुट आउटपुट रेशियो देख लें और उतना पैसा आप किसी और सेक्टर में लगा दें, आईटी में लगा दें, आप हाईटेक इंजीनियरिंग में लगा दें, तो उसका जो आउटपुट होगा वो प्रोबेबली 5-10 times हायर होगा. ऑल्दो टेक्सटाइल जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, मुझे लगता है डॉक्टर बेग इत्तेफाक करेंगे कि वो, उनको भी लगता है कि उनको मजीद इंसेंटिवाइज होने की जरूरत है. कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल दोनों सेक्टर्स को इक्वल लेके चलें, प्रोबेबली दिस इज ऑल्सो अ स्कूल ऑफ थॉट. सर इम्पोर्ट्स के बारे में भी बताइएगा, इम्पोर्ट्स को लेकर हमारे इम्पोर्ट बिल हमने कुछ कंसिडरेबली कम किए हैं इन टर्म्स ऑफ द फर्नेस ऑयल, लेकिन ऑयल प्राइसेस की कमी की सूरत में ओपेक मीटिंग्स को देखते हुए इस वक्त जो हमें आउटलुक नजर आ रहा है, आप उसको सबसे पहले तो कैसे प्रिडिक्ट करेंगे? आपको लगता है कि ये आगे कंटिन्यू होता हुआ दिखेगा? एक हमें पर्सपेक्टिव ड्यूरिंग द डिस्कशन ये भी मिला है कि अब ये अपटिक करेंगी कीमतें खाम तेल की, क्योंकि आने वाली ओपेक मीटिंग में कोई आउटपुट फ्री स्ट्रेटेजी पर इत्तेफाक राय हो जाएगा. देखिए जी, ऑयल की जहां तक बात है, मेरा ख्याल है अपने इंपोर्ट बिल को अगर हम ऑयल की प्राइस के बेस पे मैनेज करें या एक सस्टेनेबल सॉल्यूशन निकाले तो वो गलत होगा. पहली बात तो ये कि ऑयल एटलीस्ट 60 तक लाजमी आ जाएगा बड़ी जल्दी, $60 पर बैरल, क्योंकि उसके बगैर काफी ज्यादा मुल्कों का गुजारा नहीं होगा. अगर आप फोरकास्ट देखें, फॉर एग्जाम्पल जो वर्ल्ड बैंक की फोरकास्ट है वो ग्रेजुअली फ्रॉम 2017 ऑनवर्ड्स ग्रेजुअली बढ़ के 2025 तक 82 पे जा रही है गिवन द करंट सिचुएशन. इसी तरह जो IMF की फोरकास्ट है, OECD की है और बाकियों की, वो ऊपर जा रही है. सो मेरा ख्याल है 60 से कम का सोचना गलत मैनेजमेंट होगी, हमें कम से कम उसको जेब में रखना चाहिए. लेकिन मेरा ख्याल है कि किसी भी मुल्क के इम्पोर्ट बिल को मैनेज करने के लिए सिर्फ ऑयल प्राइसेस पे रिलायंस करना एक अच्छी चीज नहीं होगी.
हमें इंपोर्ट मैनेजमेंट का ये सोचना चाहिए कि क्या क्या आइटम्स है, मेजर आइटम्स अपार्ट फ्रॉम ऑयल जो कि हम इंपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमारा अगर आप ओवरऑल इंपोर्ट का ब्रेकडाउन देखें तो लग्जरी आइटम्स और प्रोसेस चीजें ज्यादा होती हैं, बजाय ये कि जो कि एक्सपोर्ट के लिए जो आपकी सब सॉरी इनपुट से यूज होती है, अगर हम उस साइड पे जाएंगे तो प्रॉब्ली एक बेहतर इंपोर्ट मैनेजमेंट होगी, क्योंकि ऑयल का मेरा ख्याल है कि ये प्राइसेज ऊपर जाएंगी और इस लेवल पे स्पेकुलेट करना कि जी ये 50 से नीचे रहेंगी और हम मैनेज कर लेंगे, एंड गिवन द फैक्ट कि ये स्पेकुलेशन जो 60-70 की है ये है अगर सूरत हाल इसी तरह रहे, लेकिन पोलिटिकली आपको कुछ पता नहीं है कि क्या सिचुएशन हो जाए, बिकॉज ऑयल इज वन कमोडिटी जो कि इकोनॉमिक्स पे नहीं पॉलिटिक्स पे चलती है, तो मेरा ख्याल है इसकी बेस पे हमें मैनेज करना या सस्टेनेबल मैनेजमेंट अच्छी नहीं, प्रैक्टिकल नहीं होगा। लास्टली मिस्टर मुख्तार ब्रीफली बताइएगा, पाकिस्तान के डायनामिक्स को मद्देनजर रखते हुए हमें किस तरह से सिचुएशन को अपने लिए टू इट्स बेस्ट बेनिफिशियल बनाना चाहिए। देखिए जी, हमें बेसिकली अगर हम ट्रेड की बात करें ओवरऑल, तो हमें एक सोचना होगा एक जो अम्ब्रेला हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, बट उसमें ट्रेड किस तरह एज एन एनेबलर यूज हो सकता है इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। आज तक हम बेसिकली क्या करते रहे हैं कि जी एक्सपोर्ट करनी है हमने तो टेक्सटाइल को ये सब्सिडी दे दो, फ्लां को दे दो, चार मुल्कों में एक्स्ट्रा हो जाएगी, जीएसपी प्लस ले लो, ये काफी चीजें नहीं है। फिर हम क्या करते हैं, अच्छा जी इम्पोर्ट पे टैरिफ लगा दो, उसको रोक लो, उसको एक किस्म का बुरा समझा जाता है, ये भी सही स्ट्रेटेजी नहीं। हमें एक पैराडाइम शिफ्ट चाहिए टू मैनेज दी ट्रेड, वी नीड अ ट्रेड मैनेजमेंट फॉर पाकिस्तान। अब वो ट्रेड मैनेजमेंट किस तरह होगी कि जब आप अपने होराइजन को ब्रॉडन करेंगे, आप इंपोर्ट्स को बुरा नहीं कहें लेकिन आप इंपोर्ट्स को मैनेज इस तरह करें कि वो एक ट्रिगर इफेक्ट दे, एक एनेबलर हो एक्सपोर्ट्स के लिए, आपकी इंडस्ट्री को जो इनपुट चाहिए उसमें एक रोल प्ले करें। फिर ये एक एक्सपोर्ट्स को डाइवर्सिफिकेशन जिस तरह मैंने कहा, आप नई प्रोडक्ट्स देखें, हाई वैल्यू एडेड पे जाएं, सर्विसेज आई वुड से वंस अगेन कि अगर हमने वाकई ही एक्सपोर्ट्स बनानी है तो पोटेंशियल सर्विसेज में, क्योंकि टेक्सटाइल का अगर आपको 100% की मार्केट मिल जाए तो आप टोटल प्रोडक्शन कैपेसिटी देख लें कितनी है, उसे हम कितने बिलियन एक्स्ट्रा ऐड कर सकेंगे। अगर आप कुछ सेक्टर्स में जाए, लीगल, आईटी और इस तरह की जो बाकी सर्विसेज हैं, दे कैन अर्न यू quite a lot of billions. Right, right. एक ब्रीफ सा इंटरेक्शन मुझे लगता है आप प्लीज हमें अलाउ कीजिएगा अहमद साहब, अपने बाकी पार्टिसिपेंट से मैं पूछना चाहूंगी कि कमर्शियल काउंसलर्स का भी इसमें बड़ा एक पर्टिनेंट किरदार है हमारे ट्रेड्स को बेहतर बनाने में, उनका कितना रोल है अभी फिलहाल, क्या वो सेटिस्फैक्ट्री है, और अगर नहीं है तो क्या करने की जरूरत है। वन लाइनर्स में तमाम अपने पार्टिसिपेंट से लूंगी एंड देन आई विल गेट बैक टू यू टू आंसर दिस। इख्तियार साहब आप बताइएगा इस कमर्शियल काउंसलर्स क्या रोल अदा करते हैं। काउंसलर का बड़ी स्पेसिफिक रोल होता है कि हमारी ट्रेड को बढ़ाना और हमारे इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना, और पहले तो मेरी अपनी रिजर्वेशन थी लेकिन अपनी 2-3 बैजेस जो लास्ट में गए हैं वो बड़ी थॉरली मेरिट के ऊपर इंटरव्यूज़ करके टेस्ट करके उनको भेजा है, और वो फेडरेशन में भी आए थे, हमारे साथ इंटरेक्शन उन्होंने किया, और मैं हर मंडे को अपना कॉलम उन सबको भेजता हूँ, वो 70-80 जो हैं, कि दे मस्ट बी अपडेटेड ऑन द इश्यूज के पाकिस्तान में क्या हो रहा है, बिकॉज दे आर द ड्राइविंग फोर्स। तो लेकिन इनकी कंस्ट्रेन है, उन्हें वो बजट नहीं दिए गए हैं, वो इंफ्रास्ट्रक्चर, वो असिस्टेंस वगैरह नहीं है जो दूसरे ममालिक का जो बड़ी एग्रेसिव मार्केटिंग कर रहे हैं। लेकिन जहाँ तक वन लाइनर आपका है, तो अब जो 2-3 बैजेस आखिर के गए हैं वो बड़ा धक्के खाने के बाद अब हमने सीखा है, और हमने मेरिट पे लोगों को ऐसा भेजा है कि जो वाकई में क्वालिफाइड लोग थे, लैंग्वेजेस भी लोगों ने सीखी हैं वहाँ पे बोलने के लिए, और उन्होंने उस जगहों की ट्रेड के ऊपर हमारे से फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स से एक बड़ा लियाजन रखा हुआ है, और वो एक इंटरेक्शन होता रहता है। तो आई विश देम गुड लक, बिकॉज यही ड्राइविंग फोर्सेज होती हैं जो बायलैटरल ट्रेड भी बढ़ाती हैं और मुल्क में इन्वेस्टमेंट भी लाती हैं। और इनका मुझे लिटमस टेस्ट जब पता चलता है, जब हमारे एक्सपो होती है, कि एक एक कमर्शियल काउंसलर कितने जेन्युइन इम्पोर्टर्स को लाया है, कितने जेन्युइन बायर्स को लाया है, और वो उन्होंने यहाँ आके अपना क्या रोल प्ले करा है। तो अब चीज़ें ट्रैक पर हैं, हमें नेगेटिव बात नहीं करनी चाहिए जब अच्छी चीज़ें हों तो, लेकिन एक बात मैं कहूँगा कि एक्सपोर्ट का फॉल एक ग्लोबल फिनोमिना है, चाइना में एक्सपोर्ट गिरी है, इंडिया में एक्सपोर्ट गिरी ठीक है, राइट। ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन था मैं आप ही की बात मैं कंप्लीट बात में करूंगा। जी जी आप बिल्कुल, आप वो एक्सपोर्ट जुमला मेरा जी जी आप प्लीज वो कंप्लीट कीजिएगा। बात यह है कि दो रीजन बतलाए अभी तक हमने एक्सपोर्ट कमी की, एक इंटरनेशनल रिसेशन, और मुल्क की हमने अपनी चीजें जो बतलाई उसमें 2-3 चीजें ऐसी हैं जो रह गई थी, मैं चाहता हूँ ऐड करूँ।
कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हमारी बड़ी तेजी से बढ़ रही है. कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में वेजेस जो हमारी बढ़ी है 8-9 हज़ार थी 3-4-5 हज़ार साल पहले, हर साल 1-1 हज़ार बढ़ के अब 14 हज़ार रुपये हो गई है. बांग्लादेश की 7 हज़ार टका है, हमारी 14 हज़ार रुपये डबल हो गई है. सही है ना. इसी तरह गैस की कीमत जो है, जो हमें बिजली पैदा करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, वो 3 times मोर एक्सपेंसिव देन बांग्लादेश. बांग्लादेश को लीस्ट डेवलप्ड कंट्री के स्टेटस है, तो पूरी दुनिया में बगैर ड्यूटी के वो भेज सकता है. लेबर वहाँ पे सस्ती है, बिजली वहाँ पे सस्ती है. हमारे यहाँ टेक्सटाइल की आप लोग बातें कर रहे हैं, टेक्सटाइल का 2 साल से मिनिस्टर नहीं है. टेक्सटाइल की मिनिस्ट्री को बंद करने की बात कर रहे हैं. बांग्लादेश में नथिंग डूइंग, हर महीने टेक्सटाइल मिनिस्टर की मीटिंग, बांग्लादेश गारमेंट मैन्युफैक्चर एक्सपोर्टर्स मीटिंग होती है, जितनी पॉलिसियां बनती हैं, अगर एक्सपोर्ट 5-10% इधर से उधर हो तो वो मिनिस्टर लेके बैठा रहता है कि बतलाएं और मैं लेके जाता हूं प्रपोजल आपका और हैंड टू हैंड करा के लाता हूं. तो इस तरह की डेडिकेशन जब आपकी होगी अपना एक्सपोर्ट्स के ऊपर, इसको कहते हैं एक्सपोर्ट कल्चर. एक प्यून से एक पर्सन जो कंटेनर को लोड कर रहा है, एक ड्राइवर जो कंटेनर को लेके जा रहा है, एक मैन्युफैक्चरर, एक सोचो कि किसी तरह से हमने एक्सपोर्ट करना है मुल्क के लिए, डॉलर कमाने के लिए. मुनीर साहब सीईओ हैं टीडीएप के, बहुत मेहनत कर रहे हैं, लेकिन एक तो इंटरनेशनल रिसेशन है, लोकल कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ी है, प्लस हमारे रिफंड जो हैं 300 अरब रुपए के वो FBR के साथ फंस गए थे. इतना शोर मचा के हमारे जैसे लेवल पे डायरेक्ट इसहाक साहब से, डायरेक्ट निसार मोहम्मद खान चेयरमैन FBR से, डायरेक्ट हारून अख्तर साहब से, अब 21 बिलियन डॉलर जो है वो रिलीज किए हैं, 21 बिलियन रुपीज रिलीज हुए. कितने में से? 300 अरब रुपए में से. तो ये पैसा वो पैसा होता है जिससे कैश फ्लो आपका चोक हो जाता है. तो अब आपके पास दो चॉइसेस होती है मुना. एक, आप एडिशनल बैंक से बोरिंग करें जिसकी एडिशनल फाइनेंशियल कॉस्ट है, और अगर आप अपनी कॉस्ट नहीं बढ़ाना चाहते तो अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज को श्रिंक करें. चलें, राइट. तो हमारी एक्टिविटी well श्रिंक हो रही है. हाँ. और एक्सपोर्ट मुतासर हो रही है. ठीक है, ये शो बिल्कुल कीजिए. वो ये है कि देखिए, ये जो ऑयल प्राइसेस का, ये तो इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से इन्होंने कहा बताया. हाँ. कि हमें बेनिफिट लेना चाहिए था. एक जो नहीं ले पा रहा पाकिस्तान, और जो कि हमारे बिल्कुल जो कॉम्पिटिटर्स हैं, अब इंडिया है मिसाल के तौर पर, वो इसके ऊपर बड़ा एग्रेसिवली काम कर रहे हैं, मैंने पढ़ा है. एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर जो है, हम बिल्कुल, ये जो ऑयल प्राइसेस देखिए ना कॉटन की 13 मिलियन बेल प्रोडक्शन होती थी, पिछले साल 9 मिलियन बेल आ गई है. 4 मिलियन बेल इम्पोर्ट करनी पड़ी है आपको. बात ये है, महंगी कॉस्ट पे आपने इम्पोर्ट करा कि एक्सपोर्ट का की कमी जो है तकरीबन 5-4 या 5 बिलियन की कमी हुई है. अच्छा, तो जो ऑयल बिल है वो भी आपका गिर के 7.5 पे आया है, 7.5 बिलियन पे आया है. कहां 14 पे हुआ करता था, फिर 12 पे आया, फिर हाफ हो गया. देखे ना. हाँ. तो आपने अभी एक बात बार बार कह रही थी कि क्या वो पास ऑन हुआ या नहीं हुआ. अच्छा, ये कहना कि नहीं पास ऑन हुआ, मेरा अपना ख्याल ये पास ऑन तो हुआ है, इसलिए कि देखे ना, एक तो इन्फ्लेशन भी कम हुआ है. जी जी, इन्फ्लेशन कितना जबरदस्त इन्फ्लेशन कम हुआ है. लेकिन मैं फिर वो आना चाहता हूँ, और मैं चाहता हूँ कि ये जो ज्यादा माहिरीन है, कि हम जैसे अभी बेग साहब ने कहा कि हम इसे देखिए, वही जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट अगर आप एक बनाते हैं, $1 जिस पे खर्च आता है, वो उसमें क्या कहते हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर में $5 पड़ता है आपको, जो तवानाई की कॉस्ट वगैरह है ना, जो एनर्जी की कॉस्ट वगैरह है. तो अगर हम इतना, हमने 5 बिलियन 4.5 बिलियन कम कर लिया ऑयल प्राइसेस के अंदर, तो हम एक तरफ तो हम ये क्लेम करते हैं कि हम ये एग्रीकल्चर कम कंट्री है, तो हम ये पास ऑन क्यों नहीं ऐड करूंगा. वो रेलेवेंट है कि देखिए, बिजली की ये फर्नेस ऑयल की कीमतें कम हुई जी, लेकिन फर्नेस ऑयल से जो वापडा या पेप्को वगैरह जो बिजली बना रहे थे, उन्होंने वो यूनिट प्राइस बिजली की कम नहीं की, लिहाजा इंडस्ट्रियल इनपुट्स की कॉस्ट जो है आपकी, वो जू तू वहीं तकरीबन खड़ी रही, हालांकि दूसरी जगहों पे स्लाइस डाउन किया गया. बिल्कुल सही. अच्छा, हमारी अपनी भी एक्सपोर्टर की कोताही है, हमने डाइवर्सिफिकेशन आप प्रोडक्ट एंड मार्केट नहीं किया. हमारा सिंड्रोम है 10 market 10 product. जब मैं छोटा सा था तो वही सुनता था, 10 product और 10 market, अमेरिका यूरोप और खलीज. और आज भी हमें डाइवर्सिफिकेशन अब मार्केट्स करना है. अब लोग अफ्रीका शुरू किया था शौकत अजीज के वक्त में, चाइना ने देखे जो डाइवर्सिफिकेशन किया है. तो हमें अपने आप को, ये सिचुएशन बार बार आएगी एक्सपोर्ट के लिए, इसी तरह हमें मुना बैठ के पूछेंगे क्यों कम हुई. जब तक हम अपना किबला दुरुस्त नहीं करेंगे, हमें डाइवर्सिफिकेशन ऑफ मार्केट, डाइवर्सिफिकेशन ऑफ प्रोडक्ट करना है. हुकूमत को कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कम करना है, ताकि हमारी
जो प्रोडक्ट्स हैं वो इंटरनेशनल मार्केट में कंपिटेटिव हो सके एंड वी बिकम द फर्स्ट चॉइस ऑफ द बायर. आज आप देखें कितनी अफसोस की बात है, जीएसपी प्लस हमें मिला है, 27 कंट्री से ड्यूटी फ्री एक्सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन उससे हमने फायदा इसलिए नहीं उठाया कि हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है बढ़ गई है. अब ये ब्रेक्सिट की वजह से वहां पे बड़ी एक वोलेटिलिटी पैदा हो गई है, तो अब वो वाली सूरत हाल नहीं होगी इस दो साल तक, 2017 तक अब हम वो एडवांटेज नहीं ले सकते. देखिए वी आर डिवाइडेड नाउ कि हम देखें हम ब्रिटेन से भी इक्वली हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और हम हमारे को उन्होंने वो वहां हमें कंसेशन दिया, यूरोपियन यूनियन ने भी कंसेशन दिया हुआ है, तो अब हमें ये देखना होगा कि हम ब्रिटेन की तरफ जाते हैं या उसके. अब ये देखें ना ये चीजें जो जो इसमें हमारा जाना ना जाना हमारे हाथ में नहीं है. अच्छा, यूरोपियन यूनियन के 27 ममालिक ने हमें ड्यूटी फ्री दिया हुआ है, वो 10 साल के लिए है, पहली जनवरी 2014 से वो मिलता रहेगा. हम उनके कन्वेंशन सुन ले यूके हमको देगा कि क्या ड्यूटी फ्री स्टेटस रखता है ये वो अपनी ड्यूटी जब वो फॉर्मली ईयू से निकल जाएगा. ये दोनों डायनेमिक्स आपके आपसे कंसर्न है, चाहे वो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस हो, आप फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट की कमिटी है उसको आप चेयर करते हैं, बताइएगा कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस पर हुकूमत तक ने इसको बताया है कि ये यकीनन मैटर ऑफ कंसर्न है और इसको अरेस्ट करने की जरूरत है अगर इसकी प्राइस अपटेक हो रही है. सब यही कह रहे हैं कि जी इसको अरेस्ट करना है, फ्ला मीटिंग हो रही है, फ्ला मीटिंग हो रही है. जब देखें जब तक इंटरनेशनल मार्केट में कम्पीट नहीं करेंगे आपका प्रोडक्ट कैसे बिकेगा, कोई सोना तो नहीं लगा हुआ. आप देखिए प्राइस फैक्टर जो है वो अट्रैक्ट करता है बायर को. आप कोई चीज खरीदने जाएंगी तो क्वालिटी भी देखेंगे साथ प्राइस भी देखेंगे, तो क्वालिटी आपकी अच्छी है अगर प्राइस देते तब भी कोई नहीं लेगा. बात यह है कि आप एक ही चीज बांग्लादेश जैसे उन्होंने बताया है वो आधी कीमत पे बेच रहा है तो आपसे कौन लेगा, क्यों? कि उसकी कास्ट जो है लेबर कास्ट उसकी आधी आ रही है, उसकी गैस की प्राइस आधी है, उसका बैंक मार्कअप आधा है, हाँ. हमसे आधा है, तो वो उसको तो अपॉर्चुनिटी है और लेबर कास्ट उसकी जो है वो अच्छी आई थी, तो आप देखे ना वो क्यों नहीं बेचेगा. मैं बहुत सारे लोगों को देखे है जो बांग्लादेश वाले हमसे मटेरियल लेके और उसको मैन्युफैक्चर करके वहां बेच रहे हैं बाहर की मार्केट में और हमसे 6% सस्ता बेच रहे हैं. बिल्कुल, हम वैल्यू ऐड नहीं कर रहे, दूसरा मुल्क कर रहे हैं. दिन पहले वजीर आजम कराची आए थे, उन्होंने बड़ी खास ठीक बात की. एक सेकंड, देखिए कैश फ्लो सबसे बड़ी बात, जब 300 अरब आपका इंडस्ट्रियलिस्ट का पैसा ब्रेक हो जाएगा तो कहां से लेंगे? जैसे उन्होंने कहा कि अगर बैंक से बैरो करते हैं तो कास्ट बढ़ती है आपकी, तो किस तरह करेंगे आप इन चीजों को गवर्नमेंट को कंसीडर. मलिक साहब, ये प्राइम मिनिस्टर साहब को अभी लास्ट वीक कराची में आए थे स्टॉक एक्सचेंज की ओपनिंग में, लीडिंग एक्सपोर्टर्स टेक्सटाइल के उनके साथ बैठे थे, 3 घंटे की मीटिंग हुई है, मैराथन सेशन, और वो वादा करके गए हैं और अब इंशाल्लाह देखिए उम्मीद करें कि वो तमाम इरिटेंट्स एंड इश्यूज जो हमारी एक्सपोर्ट में रुकावट बन रहे हैं वो दूर कर दिए जाए. ठीक है मलिक साहब, मैं आपसे ये बात पूछना चाहती हूँ, कॉमर्स मिनिस्टर का ये पूरे बात का एनालिसिस ये था कि इस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट भी बड़ी कम है, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट कम है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट का मेरा ख्याल है आप ज्यादा उस पर हमें बता पाएंगे. इन्वेस्टमेंट के लिए आपको एटमोस्फियर चाहिए जी, आपको एंड देन अगेन कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस एटसेट्रा. अल्लाह के फजल से आप फर्क पड़ा है तो लोग जो है जो हम बात कर रहे हैं किसी से लोग इंटरेस्टेड हो रहे हैं आने के लिए. अब हमारी पॉलिसीज की कंटिन्यू होनी चाहिए, जो हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं उसमें कंटिन्यूटी. देखिए जो भी इन्वेस्टर है वो पैसे खर्च तब करता है जब उसको पता होता है कि मेरा पैसा यहाँ सेफ भी है और यहाँ से मैं कुछ लेके भी जाऊंगा. अदरवाइज कोई आप मैं आपसे पूछता हूँ कि आपका 4 पैसे जमा किए होंगे, आप वहीं इन्वेस्ट करेंगी जहाँ आपको बेनिफिट नजर आएगा. तो इन्वेस्टर की इसलिए ये हमारी प्रॉब्लम है, इनको अगर फिर हमारे रेट्स ऑफ रिटर्न अच्छे हैं, चले रिस्क फैक्टर तो हमारा ज्यादा है, हमारे रेट्स ऑफ रिटर्न अच्छे हैं, तो क्या वो उस तरह की अट्रैक्शन नहीं दे पाते इन्वेस्टर्स को? एक सबसे बड़ी बात मैं आपको ये भाई है कि इंटरेस्ट आप दो चीजों पे आ गए, लॉ एंड ऑर्डर की कुछ सिचुएशन आई है और बाद में आपके सियासी लोग बयान दे देते हैं. ये कल से जो डंडे बारदार खड़े की हुई है कि जी हम आ रहेंगे तो डंडे बाहर के हमारे दोस्त इन्वेस्टर जिनसे हमारी बात हो रही है वो हमसे पूछते हैं मलिक साहब व्हाट इज दिस, व्हाट इज गोइंग ऑन, व्हाट कैन आई डू. यानी इतना वो वॉचफुल है, इतना बैड इफेक्ट होता है ये नाअकबत अंदेश लोग जो हैं ये इसको सोचते नहीं है कि अपने मुल्क को कहां ले जा रहे हैं. वो प्राइम मिनिस्टर बेचारा मेहनत करके आगे ले जा रहा है, उसकी टीम आगे ले जा रही है, ये उसको जीरो कर रहे हैं, ये नहीं देख रहा है कि ये मुल्क के साथ
یہ ملک کے ساتھ غداری ہے. ملک میں سیاسی استحکام اس وقت بہت ضروری ہے. سی پیک کے منصوبے جو ہمارے گیم چینجر ہیں اسی وقت کامیابی کی طرف جائیں گے جب پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوگی, اور یہ ہمارے پولیٹیکل لیڈرز کو سوچنا چاہیے. ایک لاسٹ منٹ ہے میرا منور صاحب, آپ ریلیٹیولی میں آپ کو کم وقت دے پائی ہوں, آپ اس میں کوئی بات ایڈ کرنا چاہ رہے تھے, پلیز آپ کو کہیے. میں سمجھتا ہی ہوں کہ انہوں نے بہت ہی اچھی ایک, دونوں نے اتنا کہ ایکسپرٹ بھی اپنی اپنی فیلڈ کے اندر, خود یہ انوالو بھی ہیں بزنس کے اندر. میں یہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ چونکہ ٹاپ پرائیورٹی اس نے گورنمنٹ نہیں رکھا نے رکھی ہوئی ہے نا, یہ ہم نے تو لوگوں نے, انہوں نے کہا آ کر کے ہماری ٹاپ پرائیورٹی جو ہے وہ اکنامک ایجنڈا ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر یہ جتنی چیزیں جو جیسے آپ نے پوائنٹ آؤٹ کی اور آپ نے پوائنٹ آؤٹ کی, یہ جو خاص طور پہ یہ جو ہے نا کہ یہ جو پرائس کا جو یہ جو آپ کے ٹیکسز ہیں ان کا جو ریلیشن ہے آپ کے پروڈکٹ کے ساتھ جو ہے, یہ جب آپ کے سامنے ایک چیز ہے کہ خود آپ کا بنگلہ دیش کے اندر یہ انہوں نے کم کر کے ایڈوانٹیج حاصل کیا, ارد گرد آپ دیکھیں نا, اگر پاکستان کے ارد گرد ہر طرف دیر اکنامک ایکٹیویٹی, اگر ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں دیکھیں, ادھر دیکھیں ہر طرف, یہ چائنا میں, چائنا ہمارا اتنا قریبی دوست ہے, تو اس کے باوجود بھی ہم یہ سبق نہیں سیکھ رہے کہ ٹو کیپ دیز تھنگز ڈاؤن پرائسز تاکہ ہماری جو کموڈیٹیز ہیں ان کی کمپیٹیٹو پرائسز ہوں اور ہم انٹرنیشنل کریں. وہی جو ٹریڈ کاؤنسلر ہے یا جو بھی کوئی بھی آئے گا وہ اسی وقت آپ کی چیز بیچے گا, یا بزنس مین بھی اسی وقت جب چیز بیچے گا جبکہ اس کی پرائس جو ہے وہ اس قابل ہوگی. میں خود جب جاتا ہوں کبھی باہر تو میں جب دیکھتا ہوں بنگلہ دیش کی چیزیں جو وہاں ہوتی ہیں وہ پاکستان کے مقابلے میں اتنی سستی ہوتی ہیں. اور آپ یہ کہہ رہے تھے رائٹ, الاؤ می ٹو کلوز آن دیٹ نوٹ, میرے پاس وقت کی قلت ہے ورنہ یقیناً یہ ڈسکشن بے حد انگیجنگ ہے. ویری گریٹفل ٹو آل آر پینلسٹ, ڈاکٹر مرزا اختیار بیگ میرے ساتھ تھے, مسٹر منور مرزا, مسٹر ملک خدا بخش میرے ساتھ تھے, فون لائن پر ہمیں گریس کیا تھا اپنی پریزنس سے اور اپنے ویو سے مسٹر احمد مختار نے آل دا وے فرام جنیوا, اوور فون لائن انہوں نے شرکت کی اس پورے ڈسکشن میں. ہم نے اسٹارٹ کیا اپنے ٹریڈ ڈیفیسٹس کو لے کر, ہمارے امپورٹس ایکسپورٹس, جب ہماری امپورٹس کم ہوں گی یقیناً ہم نے امپورٹس کو کم کرنے میں ایک اچھا کام کیا ہے, اور اس بات کو تمام ہمارے پارٹیسپینٹس نے بھی اکنالج کیا ہے, ایکسپرٹ اوپینین بھی اس حوالے سے متفق نظر آ رہا ہے. لیکن ایکسپورٹس کو لے کر آن دی ادر ہینڈ اس کا جو بوسٹ ہے اور اس میں جہاں پر کوانٹم جمپ کی ہم بات کرتے ہیں, یہ یقیناً ایک میٹر آف کنسرن ہے جس کو جلد از جلد ہمیں ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہاں پر تمام انیشیٹوز, تمام اقدامات یا میجرز ڈائریکٹڈ ہیں تو پھر کہاں پر کمی رہ رہی ہے؟ اٹس ہائی ٹائم کہ اب اس چیز کو ریکگنائز کر کے اس کو پورا کیا جائے اور اس گیپ کو ابرج کیا جائے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ, اللہ حافظ.